बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। सफेद जी के एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। सबसे पहले आप जनाब ये बता दीजिए कि आज मेरी वॉइस जो है बिल्कुल क्लियर है। अच्छा जनाब, पीपीएससी की अहम तरीन न्यूज़ अपडेट के बारे में आपको आगाह करते हैं। वीडियो लाइक कर लें, चैनल के ऊपर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कल आपको पता है जनाब फ्राइडे, और फ्राइडे वाले दिन हमारी एकेडमी का 200 एमसीक्यूज का फ्री टेस्ट होने वाला है। सरप्राइज टेस्ट होगा, तो लिहाजा तमाम लोग जो एडी पैसी और एडी एलडीएस या एडी एलडी टीपा डिप्टी डायरेक्टर स्पेशल एजुकेशन वन पेपर की तैयारी कर रहे हैं वो इस सेशन को ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन के अंदर व्हाट्सएप चैनल का लिंक दिया हुआ है। पीपीएससी ने जनाब आज रिजल्ट आउट दिए, रिटन रिजल्ट आउट जनाब दिए हैं दो, जस्ट दो। तो एक तो असिस्टेंट डायरेक्टर स्टेट मैनेजमेंट, दूसरा लॉ ऑफिसर। इसी तरह अगर हम फाइनल रिजल्ट की बात करें तो फाइनल रिजल्ट भी पीपीएससी ने जनाब आज अच्छे खासे दिए हैं, और ये एक बहुत अच्छी बात है। जिलेदार लाहौर जोन का माशाल्लाह जो है फाइनल रिजल्ट आ चुका है जनाब माशाल्लाह। और एक सीट थी मोहम्मद सईद जो है वो जनाब सेलेक्ट हुए हैं गुजरांवाला से, तो हमारे बहुत बहुत मुबारक हो। एक सीट पे हमने वन पोस्ट रिजर्व ओपन मेरिट रिमेन्ड वेकेंट ड्यू टू नॉन अवेल। अब देखें एक और सीट भी थी, लेकिन कैंडिडेट न होने की वजह से जो है मतलब बाकी लोग फेल हो गए होंगे, तो बाकी जिन्होंने टेस्ट वो कर ली हैं जनाब, तो ये जो याद रखिएगा मेरे ख्याल में ये सर्विस कोटा वाले थे, ठीक है। अब देखें जनाब सब इंजीनियर, स्टेनोग्राफर, सीनियर रजिस्ट्रार, म्यूनसिपल ऑफिसर फाइनेंस, इसका जनाब वाला जो है माशाल्लाह काफ़ी लोगों ने जो है इसको क्लियर किया है, और ये सॉरी सिलेक्ट हुए हैं। जिन्होंने ये टेस्ट दिया था ये सारे बंदे सिलेक्ट हो चुके हैं, तो ये एक बड़ी अच्छी बात है जनाब। अच्छा, इसके बाद जनाब जियोलॉजिस्ट, कम्युनिकेशन सिक्योरिटी असिस्टेंट, असिस्टेंट डायरेक्टर प्लानिंग या बिल्डिंग कंट्रोल है, असिस्टेंट डायरेक्टर सिविल इंजीनियरिंग और एडमिनिस्ट्रेटर, ये बंदे सिलेक्ट हो चुके हैं जनाब माशाल्लाह, बहुत बहुत मुबारक हो। पीपीएससी की रोल नंबर स्लिप जो पेपर जनाब आपको पता है कि 12-13 जुलाई को होने वाला है, उसकी रूल नंबर स्लिप इंशाल्लाह ताला कल काफ़ी सारी अपलोड कर दी जाएंगी, बाकी मंडे तक भी हो सकती है। उम्मीद ये है कि कल सारी हो जाएंगी, बाकी ये है कि जनाब मंडे को भी कुछ हो सकती हैं, तो आपने परेशान नहीं होना, ठीक है। कल लेकिन ये है कि आपको कल और परसों में जो है ईमेल आईडी के ऊपर जो है आ जाएगा जनाब। जो लोग जनाब एडी एलडीए टीपा और एडी एलडीए एडी पैसी की तैयारी कर रहे हैं और वो जनाब ये टेस्ट क्लियर करना चाह रहे हैं जनाब, तो मैं आपको ये बता दूं जनाब कि टेस्ट क्लियर करने के लिए जो है आपको पास जो है जो जो लोग पूरे 2 साल से तैयारी कर रहे हैं वो इंशाल्लाह क्लियर कर जाएंगे। जिनके पास 2 साल का टाइम जो है वो कम टाइम है, या मतलब उन्होंने सही तरह से टाइम नहीं दिया, तो वो जनाब हमारी एकेडमी का ये फास्ट ट्रैक सेशन है जो कि जिसमें 16,000 एमसीक्यू तैयारी करवाए जाएंगे। आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। स्पेशल ये सेशन है एडी पैसी और एडीआरडी का। इसको ज्वाइन करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है। अच्छा, इसके बाद जनाब इसका जो मेरिट मैंने पहले बता दिया है कि 67 से 70 के दरमियान रहेगा, ठीक है। इसी तरह जनाब हमारे पास जो 16 सीटें हैं जनाब एडी एलडी टीपा वाली, तो वो जनाब ये 9 सीटें हैं यहाँ पे मौजूद हैं। इसका मेरिट ज़्यादा जाएगा, 75 तो क्रॉस करेगा, या 73, 74, 75, 76, ये 3-4 फिगर मैंने बताया इस पर रहेगा, उसके मुताबिक आप तैयारी करें, ठीक है। अच्छा जी, इसके बाद जनाब पीपीएससी ने आज कुछ नोटिस जारी किए हैं। ये नंबर फर्स्ट पे देखिएगा। नंबर फर्स्ट में उन्होंने ये कहा है कि जनाब ये जो जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर की सीटें थी इनके लिए बैड न्यूज़ है जनाब। जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर जो कि प्रोविंशियल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी की सीटें थी, मास ट्रांसपोर्ट, ये जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर जो इरिगेशन डिपार्टमेंट वो नहीं है, ये और है, इनको विदड्रा कर लिया गया है। अगर डिपार्टमेंट जो है विदड्रा कर ले तो आपकी फीस ज़ाया नहीं होती, बल्कि आप किसी और सीट पे अप्लाई करते हैं तो आपकी फ़ीस ये वहाँ पे काउंट हो जाएगी। तो लिहाजा इसलिए परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, एक चालान आपका वहाँ काउंट हो सकता है, ठीक है। लेकिन ये एक बैड न्यूज़ है कि जनाब एक बंदे ने टेस्ट दिया, वो क्लियर किया और नज़दीक पहुँच के जो है। अच्छा, इसमें मैं ये समझता हूँ कि आपको पता है मैं हमेशा जो है हक सच की बात करता हूँ, इसमें पीपीएससी की कोताही है, क्योंकि आपको एक रिक्वेजिशन दी है, आप उसको विद इन 6 मंथ क्लियर कर दें, और एक साल जो है वो 1.5 साल लग जाता है, उसके बाद जो है डिपार्टमेंट नई पॉलिसी बना देता है और वो फिर वहीं पे वाइंड अप हो जाती है। तो ये मेरे ख्याल में, अब मैं आपको बताऊं कि एक डिप्टी डायरेक्टर जनाब डिप्टी डायरेक्टर ऑपरेशन, उसमें जनाब लैंड रिकॉर्ड की सीटें थी, हमने टेस्ट क्लियर किया कितनी मेहनत के साथ, उसके बाद इंटरव्यू शेड्यूल हो चुका है और वो तकरीबन साल कर से गुजर गया, उसके बाद वो मतलब विदड्रा कर लिए। तो ये जनाब कोई अच्छी बात नहीं है कि जनाब हमने इतनी मेहनत की है, अप्लाई किया है, वहाँ गए हैं और वहाँ जाके कितना पैसे लगे होंगे आने जाने के। तो मेरे ख्याल में पीपीएससी को चाहिए कि जैसे ऐड आता है उसके मुताबिक जल्दी जल्दी भर्ती करें। अब भर्ती जब हो जाता है फिर तो वो नहीं वापस कर सकते ना।
تو یہ جناب یہ بھی ودرا ہو گئی ہارڈ ٹیکنیشین کی. اچھا جناب اس کے بعد پی پی ایس سی کی اپ کمنگ جاب، پی پی ایس سی کی اپ کمنگ جاب میں اکاؤنٹ اسسٹنٹ کی 3 سیٹیں آ رہی ہیں جناب، اور یہ ایک اچھی بات ہے ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ میں 16ویں سکیل کی. اچھا جی اس کے بعد جناب پی پی ایس سی کی ایڈورٹائزمنٹ نمبر جو کہ 27 سرپرائز ہے جناب یہ، اور اس میں جو سب سے امپورٹنٹ سیٹ ہے وہ چارج نرس فیمیل. فیمیل کا مطلب یہ ہے کہ صرف فیمیل ہی اپلائی کر سکتے ہیں، میل نہیں کر سکتے. چارج نرس میل کی علیحدہ ہوتی ہیں، فیمیل کی علیحدہ ہوتی ہیں، تو یہ ریگولر بیس پہ ہیں اور یہ پہلے بھی آئی تھی جناب. تو زیادہ اس کوالیفیکیشن کے اوپر جو ہے لوگ اپلائی کر سکتے ہیں. لاسٹ ڈیٹ جو ہے اس کی 18 جولائی ہے اور اس میں جناب چلان 600 روپے ہوگا. فیڈرل پبلک سروس کمیشن کے تھرو جناب جو ٹیسٹ ہونے ہیں جناب اس کے 19 جولائی سے، اس کی جو ہے میرے خیال میں کل تک رول نمبر سلپ جاری ہو جانے چاہیے پی پی ایس سی کی جانب سے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ پی پی ایس سی جو ہے 15 سے 20 دن جو ہے پہلے رول نمبر سلپ جاری کر دیتا ہے. تو خیر اس کے بارے میں جو ہے فردر پی پی ایس سی کی کوئی جو ہے ہوگی تو میں آپ کو بتاؤں گا جناب. تو باقی یہ جناب بہت جلد آ جائیں گے. اچھا اس کے علاوہ جناب جو ہے جو لوگ انسپیکٹر اے ایس ایف کے لیے شارٹ لسٹڈ ہیں، جو اپنے آپ کو ٹاپ مطلب ہے 200 سیٹیں ہیں 20 سیٹیں ہیں پنجاب کی، تو پہلے 200 نمبر پر آنے والے اپنے آپ کو امید رکھیں. پہلے 100 تو کنفرم ہے لیکن اگلے 100 بھی اپنے آپ کو شارٹ، کیونکہ پہلے فزیکل میئرمنٹ ہوگی. ٹھیک ہے. اچھا اس کے بعد جناب این ٹی ایس کے تھرو میں نے آپ کو بتائی تھی کچھ سیٹیں. این ٹی ایس کے تھرو جناب یہ چیک کر سکتے ہیں کہ جناب یہ میٹرو بس اسٹیشن جو ہے اس کے اندر سیٹیں آئی ہوئی ہیں اور ہیلتھ میں آئی ہوئی ہیں. اس کے علاوہ جناب یہ ہے سینٹرل سی ٹی ایس سینٹرل ٹیسٹنگ سروس. اس میں ایمرجنسی یہ کون سی سیٹیں ہیں یہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں جناب کہ یہ دیکھ سکتے ہیں. ایمرجنسی آفیسر کی چاہیے جناب ایم بی بی ایس کوالیفکیشن ہونی چاہیے. ایڈمن آفیسر چاہیے ان کو جناب ایم بی اے ہو یا ماسٹر سوشل سائنسز ہو لیکن اس کے بعد تجربہ آرمی کا ہو. مزے کی بات چیک کریں. ایمرجنسی آفیسر میں ایم بی اے ایم پی اے. اسسٹنٹ آفیسر کے لیے ایم بی اے چاہیے جناب، ایچ آر ایم ہونا چاہیے. اسسٹنٹ پلاننگ کے لیے 16 گریڈ ہے. تو یہ جناب سی ٹی ایس میں جا کے اپنا اکاؤنٹ بنائیں. اکاؤنٹ بنانے کے بعد جو ہے یہاں پہ اپنا مطلب لاگ ان کی بجائے پہلے کریٹ کریں، اس کے بعد جو ہے پراپر طریقے سے اس کا اپلائی ہوگا. یہ اوریجنل جاب ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح یہ ریسکیو 1112 جو گورنمنٹ کا ریگولر ڈپارٹمنٹ ہے، یہ جاب بھی موجود ہے جس کی لاسٹ ڈیٹ میرے خیال میں گزر گئی ہے یا پر ابھی پڑی ہے. اچھا جی اسی طرح یہ جناب جاب موجود ہیں اینٹی ٹیررزم کوڈ لاہور کے اندر. سینئر سکیل اسٹینوگرافر کی ایک ہے، اسسٹنٹ کی ایک ہے، جونیئر کلرک کی ایک ہے. اس کے اوپر یہ بھی جناب یاد رکھیے گا یہ بھی سی ٹی ایس کے تھرو ہے. ٹھیک ہو گیا. تو آپ لوگوں کو اس کے اوپر بھی چیک کرنا چاہیے جناب. تو یہ جناب بڑی امپورٹنٹ نیوز تھی. اور کل فرائیڈے ہے، فرائیڈے دے 200 ایم سی کیوز کا یا 100 ایم سی کیوز کا ٹیسٹ فری ہوگا. اس کو جوائن کرنے کے لیے نیچے ڈسکرپشن میں جناب واٹس ایپ چینل کا لنک دیا ہوا ہے سپیج جی کے اکیڈمی کا، اس کو جناب آپ فالو کر لیں. اور یہ جناب ہماری اکیڈمی کا یہ پیج ہے اور یہ جناب آپ اس کو جو ہے فالو کریں گے آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ کل کا ٹیسٹ میں آپ ایڈ ہو جائیں گے. اس کے علاوہ جناب یہ ہماری اکیڈمی کے اسٹوڈنٹ ہیں جو کہ ایئرپورٹ انسپیکٹر ایئرپورٹ سیکورٹی فورس میں ان کا جو میرٹ نمبر ہے پنجاب بھر میں وہ 13واں نمبر ہے. 13واں نمبر پہ سیریل نمبر موجود ہے ماشاءاللہ. اور انہوں نے یہ گجرانوالے سے تعلق ہے عبد الخالق سوری ان کا نام عبد الخالق ہے. یہ پوسٹ میں نے سیٹ کروا دی تھی تو یہ ماشاءاللہ کلیئر ہو گیا. اچھا جی اس کے علاوہ جناب اے ڈی ایل ڈی اے ڈی پیسی اے ڈی ایل ڈی ٹیپا اور ڈپٹی ڈائریکٹر اسپیشل ایجوکیشن کا ٹیسٹ کلیئر جوائن کرنے کے لیے اس کا نیچے موجود ہے. آپ 1000 فیس ہے جسٹ. اس کی جناب ایزی پیسہ یا جائز کیش سینڈ کریں گے، اپنا نام کوالیفیکیشن اور سٹی نیم بتائیں گے تو انشاءاللہ ہم آپ کو ایڈ ابھی کلاس ہو رہی ہے، کلاس کے بعد آپ کو ایڈ کر لیا جائے گا. تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ. انشاءاللہ ہم آپ کو اس طرح خبریں دیتے رہیں گے اور آپ کو جو ہے بتاتے رہیں گے. نیکسٹ ہمارا ٹیسٹ ہو رہا ہے جناب کمپیوٹر کا گرینڈ ٹیسٹ. پی پی ایس سی کے تمام پاس پیپر میں سے اس کا ڈیٹا لیا جائے گا جناب اور یہ انشاءاللہ تعالیٰ بہت زیادہ. اس کے علاوہ جناب جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ ہماری جو اکیڈمی ہے وہ گرینڈ ٹیسٹ سبجیکٹ وائز اس سے لوگوں کو بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے. پھر ہم رزلٹ بھی دیتے ہیں. ہمارا ٹیسٹ نمبر فرسٹ ہو چکا ہے جس کو سبمٹ کرنے کی ٹائم جو ہے کل تک ہے. ٹھیک ہے تو آپ بھی اس کو جوائن کر سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ. اللہ حافظ.